बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, गर्मी का मौसम अब जा रहा है और मौसम गर्मा के इस हिस्से में जब बारिशों के बाइस मच्छरों की अफजाइश में कई गुना इजाफा हो जाता है। बज़ाहिर हवा में उड़ती कमज़ोर सी भिनभिनाती ये छोटी सी मखलूक बहुत ही नाजुक होती है, मगर आप ये जानकर हैरान होंगे कि ये मच्छर कुर्रे अर्ज पर फैलने वाली बीमारियों के हवाले से खतरनाक तरीन मखलूकात में शुमार होते हैं। ये मुतअद्दिद बीमारियों के जरासीम की एक जानदार से दूसरे जानदार में तरसील का बायस बनते हैं। मच्छर के काटने से खारिश और सोजिश तो आम है, लेकिन ये मलेरिया, डेंगू, बुखार और वेस्ट नील जैसी खतरनाक बीमारियों का बायस भी बनते हैं। मच्छरों को दुनिया का सबसे कातिल जानदार समझा जाता है, क्योंकि इनकी फैलाई हुई बीमारियों से हर साल लाखों अफराद हलाक हो जाते हैं। और ये भी हकीकत है कि रोजमर्रा की मसरूफियात में इनसे बचना आसान नहीं होता। ये न सिर्फ इंसानों को नुकसान पहुंचाते हैं, बल्कि जानवरों के लिए भी तकलीफ देह साबित होते हैं। दूध और गोश्त की पैदावार में कमी का बायस भी बनते हैं और जानवरों में कई बीमारियां भी फैलाते हैं। इसी तरह हशरात या कीड़े मकोड़े जमीन पर पाए जाने वाले गैर फकारी यानी रीढ़ की हड्डी न रखने वाले जानवरों का सबसे बड़ा ग्रोह है, जिनकी लाखों अकसाम अब तक दरियाफ्त की जा चुकी हैं। अमूमन इनकी 6 या 6 से ज्यादा टांगे होती हैं। इनमें से कुछ रेंगने वाले कीड़े होते हैं, जबकि कुछ उड़ने की सलाहियत भी रखते हैं। बहुत से कीड़े हमारे घरों में बसेरा कर लेते हैं, जो बहुत नुकसान और तकलीफ का बायस बनते हैं। मगर क्या आपको मालूम है कि चंद आम तरीकों से आप मच्छरों, कीड़े मकोड़ों और काकरोच को घर से भगा सकते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम आपको चंद कुदरती अशिया के जरिए मच्छरों और दीगर कीड़ों को भगाने के तरीके बताएंगे, जो बहुत कारआमद साबित होंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। सबसे पहले आपको कुछ एहतियाती तदबीर बताते हैं, जिन्हें अपनाकर आप खुद को और अपने अहले खाना को मच्छरों के काटने से महफूज रख सकते हैं। नंबर 1, हल्के रंग के कपड़ों का इस्तेमाल। गहरे या स्याह रंग के कपड़े मच्छरों को अपनी जानी मुतवज्जे करते हैं। साइंसी माहिरीन का कहना है कि हल्के रंग मच्छरों को तजब्जुब में मुब्तला कर देते हैं कि आया ये उनका आसान शिकार साबित हो सकेगा या नहीं। वो हल्के रंग की तरफ झपटने से गुरेज करते हैं। नंबर 2, जड़ी बूटियों का तेल। मुख्तलिफ जड़ी बूटियों से कशीद किया हुआ तेल मच्छरों को दूर भगाने में मामन साबित होता है। इनमें पुदीना, लिवेंडर, यूकलिप्टस और लेमन ग्रास वगैरह का तेल शामिल है। इन अज़ा को मिलाकर बनाया जाने वाला तेल भी यकसान नताई देगा। नंबर 3, लंबी आस्तीन पहनना। मच्छर खुले बाजुओं को सबसे पहले निशाना बनाते हैं। अगर आप उनके काटने से बचना चाहते हैं तो लंबी आस्तीन वाली कमीज पहने। नंबर 4, रात के वक्त निकलने से गुरेज। मच्छरों के सीजन में अंधेरा होने के वक्त बाहर निकलने से गुरेज करें, क्योंकि ये वक्त मच्छरों के हमले का होता है। घर के अंदर रहें और घर में जालीदार दरवाजों और खिड़कियों का इजाफा करें। नंबर 5, हवा की आमदोरफ्त। दिन के वक्त खिड़कियां खुली रखें, पर्दे हटा दें ताकि धूप अंदर आ सके। बंद जगहों पर मच्छर घुस आए तो उन्हें बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा अगर आपको घर में बागबानी या गमले रखने का शौक है तो आप ऐसे पौधे भी लगा सकते हैं जो न सिर्फ आपके घर को खुशनुमा बनाएंगे, बल्कि मच्छरों को आपसे दूर रखने में मदद भी फराम करेंगे, जिनमें से कुछ पौधों का जिक्र हम आगे करेंगे। नंबर 6, पानी जमा न होने दें। अपने घर में या घर के आसपास खड़े पानी से पहली फुर्सत में छुटकारा हासिल करें। यह मच्छरों की अफजाइश का सबसे मौजू मकाम है। इसके अलावा घर में जखीरा किए गए पानी को ढांप कर रखें। अब आपको 7 ऐसे पौधे बताते हैं जो मच्छरों को आपके घर से कोसों दूर रखेंगे। नंबर 1, तुलसी। इनमें से एक पौधा तुलसी है। तुलसी का जिक्र कुरान मजीद के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में भी मिलता है। तुलसी सिर्फ ग़िज़ाओं का जायका ही बढ़ाने के काम नहीं आती, बल्कि इस जड़ी बूटी के दीगर कई फ़वाइद हैं, जिनमें से एक नुमाया फ़ायदा मच्छरों को घर से दूर रखना है। माहिरीन तिब के मुताबिक इस पौधे को घर में लगाना मच्छरों को दूर रखने में मददगार साबित होता है, जिसकी वजह इसकी तेज महक है। नंबर 2, लेमन बाम। लेमन बाम का पौधा शहद की मक्खियों के साथ लंबी रफाकत रखता है। यह कहा जा सकता है कि लेमन बाम का पौधा शहद की मक्खी के लिए पसंदीदा खसूसियात रखता है। कदीम यूनानी तरीके इलाज में लेमन बाम को बहुत सी बीमारियों के लिए शिफा बख्श समझा जाता रहा है, और इसे शहद जैसी जख्मों को जल्द ठीक करने वाली खसूसियात का हामिल समझा जाता था। कदीम तरीका इलाज हो या जदीद तिबी रिसर्च, लेमन बाम को एक ऐसी नबातात के तौर पर जाना जाता है जिसके अज़ाए तरकीबी नहायत ताकतवर तिबी खसूसियात रखते हैं। यह एक ऐसी जड़ी बूटी है जो बच्चों और बड़ों के निज़ाम की खराबी को दुरुस्त करने में मददगार साबित होती है।
لیمن بام پودینے کی ہی ایک قسم ہے جو اپنے اندر عمدہ ذائقہ اور ایسی طبی خصوصیات رکھتا ہے جو خاص طور پر ذہنی تناؤ کو کم کرتی ہیں۔ لیمن بام اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل اور ڈپریشن کو رفع کرنے کی خصوصیات رکھتا ہے۔ اگرچہ بہت سے لوگ اس کے بارے میں نہیں جانتے، تاہم یہ بے خوابی اور نیند میں اضطرابی کیفیت کے علاج میں بھی بہت مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ اس پودے میں ایک جز سٹرونیلا موجود ہوتا ہے جو مچھر دور بھگانے والے سیال جیسے اثرات رکھتا ہے۔ اس کے پتوں کی لیمو جیسی مہک مچھروں کو پسند نہیں ہوتی اور اس طرح گھر اس کیڑے کے حملے سے محفوظ رہتا ہے۔ اسے زمین کی بجائے گملے میں لگانا زیادہ بہتر ہوتا ہے، ورنہ دوسری صورت میں یہ تیزی سے پھیل کر دوسرے پودوں کی جگہ لے لیتا ہے۔ نمبر 3، سنبل بری۔ یہ نیلے پھولوں والا پودا ہے۔ سب سے زیادہ طاقتور مچھر بھگاؤ پودا یہی ہے۔ اس پودے میں پائے جانے والا تیل مچھروں کو دور رکھنے میں مہنگے سپرے سے زیادہ مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ یہ تیل بہت تیز ہوتا ہے اور اس کا صرف معمولی سا حصہ ہی مچھروں کو دور رکھنے کے لیے کافی ثابت ہوتا ہے۔ حالیہ مطالعے نے ظاہر کیا ہے کہ یہ مچھروں پر کیمیکل کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ مؤثر ہے۔ دوسری طرف بلیوں پر اس کے نشہ آور اثرات بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ نمبر 4، سٹرونیلا۔ سٹرونیلا کا تیل قدرتی طور پر کیڑے مکوڑوں کو بھگانے، بیکٹیریا اور فنجئی کے خلاف لڑنے کی صلاحیت کی وجہ سے سب سے بہتر جانا جاتا ہے۔ یہ سینے کی بیماریوں کے خلاف لڑنے میں بھی مدد دے سکتا ہے۔ جلد پر یہ بیکٹیریا اور فنجئی کے خلاف لڑنے، لازمی نقصان، وقت سے پہلے پہنچنے والے عمر کے اثرات، سوجن اور اعصابی درد کو دور کرنے کے لیے بہترین جانا جاتا ہے۔ اس کا تیل بیجوں، چھال، تنے، جڑوں، پھولوں اور پودوں کے دوسرے حصوں میں پائے جانے والے قدرتی خوشبو والے ارکیات ہیں۔ ہر تیل پودوں کی خصوصیات، خوشبو اور ان پودوں جس سے یہ بنایا جاتا ہے کہ طبی طاقت کا مظہر ہوتا ہے۔ اسی لیے یہ بھی مچھروں کو دور بھگانے کے لیے ایک بہترین پودا ہے اور یہی وجہ ہے کہ اکثر کیڑے مار سپرے اسی کے تیل سے تیار کیے جاتے ہیں۔ نمبر 5، لیوینڈر۔ مچھر اور مچھروں کے ہم موسم کیڑے اور پتنگے ہمارا خون چوسنے کے علاوہ کہیں کونے خدروں میں گرے بسکٹ یا کسی اور خوردنی چیز کے ٹکڑوں کا وزن کندھے پر اٹھانا، کٹے ہوئے پھلوں پر دلہن کی طرح سج کر بیٹھنا، باتھ روم اور دیواروں کے بیچ جالے بننا ان کیڑوں کی پرانی تقریبی عادت ہے۔ لیکن کچھ پودے ایسے ہوتے ہیں جن کی خوشبو ہمیں تو پسند ہوتی ہے لیکن کیڑوں کو سخت ناپسند ہوتی ہے۔ ان میں سے ایک پودا ہے لیوینڈر۔ یہ پودا کیڑوں کے لیے قدرتی طور پر ناگوار بلکہ ناقابل برداشت چیز ہے۔ اس جامنی رنگ کے پھول سے نہ صرف آپ کے گھر کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا بلکہ مچھروں سے بھی چھٹکارا ملے گا۔ یہ بہترین مہک والے پھولوں والا پودا مچھروں کو دور بھگانے کے لیے بھی بہترین ہے۔ اس کے تیل کے چند قطرے کلائی پر لگا کر آپ گھر کے باہر بھی مچھروں کو خود سے دور رکھ سکتے ہیں۔ نمبر 6، گیندا۔ یورپی ممالک میں یہ 2000 برس سے بھی زائد عرصے سے موجود ہے اور کہا جاتا ہے کہ رومی عہد کے بعد طویل عرصے تک اس پھول کی تازہ یا خشک پتیاں زعفرانی رنگ کا بہترین متبادل سمجھی جاتی تھیں۔ یورپ میں اس کی پتیاں محض سجاوٹ کے اعتبار سے سلاد کے سبز پتوں پر چھڑکی جاتی تھیں، جبکہ دسترخوان پر مختلف ڈشز کے اطراف میں گیندے کے پھول رکھ کر رنگینی پیدا کی جاتی تھی۔ گیندے کو بطور مسالہ اور دوا جو اہمیت اس زمانے میں حاصل تھی، اس کے اثرات اب بھی اتنے ہی مضبوط ہیں۔ چونکہ اس کا پھول چھوٹی چھوٹی بہت ساری پنکھڑیوں سے مل کر بنتا ہے تو فارسی میں اسے گل سدے برگ بھی کہتے ہیں، یعنی 100 پنکھڑیوں والا پھول۔ گیندے کا پودا خوبصورت پھولوں سے سجا ہوتا ہے۔ ان کی خوشبو انسانی ناک کے لیے پرکشش ہوتی ہے مگر مچھروں کے لیے بہت زیادہ ناپسندیدہ۔ گھر میں جہاں مچھر سب سے زیادہ ہوتے ہیں جیسے کھڑکیاں یا دروازے وغیرہ کے پاس، اس کا پودا رکھنا مچھروں کو دور رکھنے کے لیے کافی ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 7، لہسن۔ لہسن دنیا بھر میں اگایا جاتا ہے۔ لوگ اس کو کھانا پکانے میں استعمال کرتے ہیں، یہاں تک کہ یہ ہر ڈش کا حصہ ہوتا ہے۔ اس کا ذائقہ اور خوشبو دونوں ہی اچھے ہوتے ہیں۔ صرف یہی وجہ نہیں ہے کہ لہسن پوری دنیا میں مشہور ہے بلکہ یہ کچھ ادوار میں علاج معالجے کے لیے بھی استعمال ہوتا رہا ہے کیونکہ اس میں کیلوریز کی مقدار کم اور گندھک کے مرکبات ہوتے ہیں۔ لہسن مختلف وباؤں کے دور میں بھی خاصا مشہور ہوا، جیسے انفلوئنزا یا کچھ دیگر بیماریاں جو ماضی میں پھیلی تھیں۔ اسی طرح ماضی میں یہ قوت مدافعت بڑھانے اور دل کی بیماریوں کے خلاف استعمال کیا جاتا تھا۔ مشرق وسطیٰ میں مصری لوگ خالی پیٹ لہسن کھانے کے لیے مشہور تھے۔ بعد میں ہونے والی تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ خالی پیٹ لہسن کھانے سے پیٹ کی بیماریوں سے نجات ملتی ہے اور سانس کی بدبو کو بہتر بناتا ہے۔ اگرچہ لہسن کھانے کے بعد منہ سے سخت بدبو آنے لگتی ہے لیکن اس کے بے شمار فوائد کی وجہ سے دنیا بھر کے لوگ اسے کھاتے ہیں تاکہ ان فوائد کا حصول ممکن ہو۔ لہسن کھانا بھی انسانوں کو مچھروں کی غذا بننے سے بچاتا ہے، تاہم اس کا پودا بھی گھر سے مچھروں کو دور رکھنے کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتا ہے اور جہاں یہ لگتا ہے
वहाँ दूर दूर तक ये कीड़ा नजर नहीं आता। दोस्तों, रेंगते कीड़े हमारे घर का सबसे बड़ा मसला होते हैं। इन रेंगते कीड़ों को हशरात कहते हैं। हशरात जानदारों का सबसे बड़ा ग्रोह है और सबसे कामयाब भी। इसकी वजह शायद यह है कि ये हजारों की तादाद में और बाज औकात लाखों की तादाद में अंडे देते हैं। बेचारे मुअज़्ज़िब इंसान की जिंदगी की आधी तलखियां और मुश्किलें इन कीड़ों की वजह से हैं। कीड़े इंसान की नाक में दम किए हुए हैं, चाहे सर में पड़ जाने वाली जुएं हों या बिस्तर में पलने वाले खटमल, फसलों पे हमला करने वाले टिड्डी दल हों या पालतू जानवरों में पड़ने वाले पिस्सू। इंसान कीड़ों से परेशान रहता है। हर साल अरबों रुपए की कीड़े मार अद्वियात बनाई, बेची और खरीदी जाती हैं, लेकिन कीड़े वहीं के वहीं हैं। उल्टे इन अद्वियात से इंसानी सेहत पे और माहौल पे बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं, जो नस्ल दर नस्ल हमें कमजोर तर करते जा रहे हैं। नंबर 1, मक्खियों से निजात। मक्खियां कूड़ा करकट पर पैदा होती हैं और गले सड़े या बचे कुचे खानों, इंसान और जानवरों के फुजलात, नालियों के गंदे पानी और मिट्टी पर अपने अंडे देती हैं। चुनाचे अपने खाना रखने की जगह को साफ रखें और गैर इस्तेमाल शुदा खाने को एल्युमिनियम फॉइल से ढांप कर रखें। शक्कर, आटे और मिसाले जैसे खुश्क अज्जा को सील पैक प्लास्टिक की थैलियों या फिर कसकर बंद किए हुए जार में रखें। कूड़ा करकट बाहर फेंकें और गंदे बर्तनों को सिंक में ज्यादा देर तक न रहने दें। मक्खियों से छुटकारा हासिल करने के लिए घर पर ही बर्तनों के साबुन का चौथाई हिस्सा पानी में मिलाकर मालूल तैयार कर लें और स्प्रे बोतल में डाल दें। इस स्प्रे का इस्तेमाल मक्खियों की तादाद कम करने में बहुत मौसर साबित होता है। नंबर 2, चींटियों से निजात। बतौर एक इंसान हमने चींटियों से बहुत कुछ सीखा है, मगर अपने घरों पर इन छोटे जानदारों की मौजूदगी हमेशा से ही नागवार रहती है। इनकी पसंदीदा खुराक में हर किस्म की चीजें शामिल हैं, मगर चींटियां खास तौर पर मीठी चीजों की तरफ मुतवज्जे होती हैं, जैसे मिठाई, फल, जूस वगैरह। ये अपने घोंसले गर्म और नम जगहों में बनाती हैं, जैसे दीवारों के दरमियान, जमीन के नीचे, लकड़ी की अलमारियों और घर के दाखिली हिस्सों में मौजूद दरारों वगैरह में। अगर आप इनकी मौजूदगी को नजरअंदाज कर दें तो थोड़े ही वक्त में इनकी फौज में कई गुना इजाफा हो जाता है। यहाँ चींटियों की कतार नजर आए उस जगह पर बोरिक एसिड छिड़क दें। बोरिक एसिड में थोड़ा आटा और शक्कर को आपस में मिलाकर चींटियों के बिलों के करीब छिड़क दें। बोरिक एसिड बड़ी तेजी से इनके तमाम बिलों का सिफाया कर देगा, लेकिन मेरा जाती मशवरा यह है कि चींटियों का कत्लेआम करने की बजाय इनके बिल के करीब खुश्क आटा छिड़क दें। ये वहीं तक महदूद हो जाएंगी और इंशाल्लाह इससे अल्लाह आपके रिस्क में भी इजाफा कर देगा। नंबर 3, लाल बेग से निजात। रात के वक्त निकलने वाले ये लाल बेग 1 से 1.5 इंच तक बड़े हो सकते हैं। ये बाथरूम्स, बावर्ची खानों और गर्म पाइपों जैसी अंधेरी, गर्म और नम जगहों पर परवरिश पाते हैं, मगर अमली तौर पर ये कहीं पर भी जिंदा रह सकते हैं। लाल बेग घर में मौजूद किसी भी किस्म के खाने की चीज से मुतवज्जे हो जाते हैं, इसलिए अपने खाने पकाने और खाना रखने की जगह को खुश्क और साफ सुथरा रखें। अपने घर को बेहतर तौर पर साफ रखने की आदत, जैसे बाकायदगी से कचरा बाहर फेंकना, हर बार खाने के बाद बर्तन धोना, डाइनिंग टेबल को साफ रखने और बावर्ची खाने में निकासी की नालियों को अच्छी तरह साफ रखना, लाल बेगों से पैदा होने वाले जरासीम पर कंट्रोल रख सकती हैं। अगर आपके घर में लाल बेग का एक बड़ा ग्रुप मौजूद है तो इनसे छुटकारा पाने का ये आसान सा तरीका इस्तेमाल करके देखें। मक्खन के एक छोटे चम्मच में 1 चम्मच शक्कर, बोरिक एसिड, आटा और पानी मिलाएं। इस अमेजे को गूंद लें और इसकी छोटी छोटी गेंदें बना लें। जहां लाल बेग ज्यादा नजर आते हैं वहां ये बाज रख दें, मसलन सिंक, बावर्ची खाने की स्लेब, ओवन और चूल्हे की गिर्द वगैरह। इन बाल से बहुत ही जल्दी लाल बेगों का खात्मा हो जाएगा। नंबर 4, पिस्सू से निजात। पिस्सू इंसानों के साथ जानवरों का भी खून चूसते हैं। इनमें लाइम बीमारी के जरासीम मौजूद होते हैं जो ये जिस्म में मुंतकिल कर देते हैं। अगर आप या आपके पालतू जानवर पिस्सू का शिकार हो चुके हैं तो नोकदार चिमटी से इन्हें निकाल दें और पिस्सू के नुकसानात से बचने के लिए मरहम या लोशन लगाएं। इस दौरान आपको पट्टों में दर्द और बुखार के साथ जिल्द पर एक सूजन का निशान भी उभर सकता है। निकाले गए पिस्सू को एक प्लास्टिक बैग में रख लें ताकि डॉक्टर इसे देखकर फिर इसकी मुताबिकत से इलाज कर सकें। पिस्सू आपके बालों या आपके पालतू जानवर के बालों में भी पैदा हो सकते हैं। पिस्सू को दूर रखने के लिए आप अपने पालतू जानवरों की बार बार कंघी और सफाई करें। इन कीड़ों से दूर रखने के लिए इनके बालों का मुसलसल जायजा लेते रहें। अपने कालीन की वैक्यूम क्लीनर से सफाई करें और लकड़ी के फर्नीचर को साफ रखें, क्योंकि पिस्सू यहाँ छुप सकते हैं और नशोनुमा भी हासिल कर सकते हैं। नंबर 5, चूहों से निजात। घर में सबसे बदतरीन और ताउन फैलाने वाले चूहे होते हैं। इनके जिस्म और फुजले में जानलेवा बीमारियों के जरासीम मौजूद होते हैं और आपके इर्द गिर्द की जगहों में ऐसे जरासीम फैला भी सकते हैं। चूहों को अपने घर में दाखिल होने से बाज रखने का बेहतरीन तरीका यह है कि फर्श और दीवारों के दरमियान खुले सुराखों को भर दें, टूटी हुई निकासी की नालियों या ढक्कन की मरम्मत करवाएं
पुराने सीलिंग पाइप को ठीक करवाएं, कूड़े करकट को कसकर बंद किए हुए डब्बों में रखें और लकड़ी के पुराने तख्ते या फर्नीचर फेंक दें, क्योंकि ये कुतरने वाले चूहों के लिए बेहतरीन ठिकाने का काम देते हैं। इन चूहों से दूर रहने का सबसे मौसर तरीका अपने घर की मुरम्मत करवाना और खाने की चीजों को छुपा कर रखना है, क्योंकि ये खाने की चीजों को देखकर मुतवज्जे होते हैं और जिस जगह से इन्हें खाना हासिल नहीं होता कुदरती तौर पर ये वो जगह छोड़ देते हैं। नफ्ती गोलियां सफेद टॉफियों की तरह नजर आने की वजह से बच्चों के हवाले से बहुत ज्यादा खतरनाक हैं। अमोनिया, गाय का गोबर या स्याह मिर्च से दूर भागते हैं, लेकिन याद रखें कि ये चीजें चूहों के साथ साथ आपके लिए भी नागवार हो सकती हैं। इसके अलावा बिल्लियों जैसे पालतू जानवर और चूहे दानियां भी इनसे निजात दिलवा सकती हैं। नंबर 6, खटमल से निजात। घरों में खटमलों के बसेरे हो जाएं तो जान अजाब में पड़ जाती है। सख्त जान कीड़े से निजात के लिए तरह तरह के जतन नाकाम हो जाते हैं। हजारों रुपए की अद्वियात छिड़कने से भी कोई फायदा होता नजर नहीं आता। अब ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि मार्केट में अब खटमल कुछ तावीज भी दस्तयाब हैं, जिन्हें बेचने वाले दावा करते नजर आते हैं कि इनके तावीज की बदौलत खटमल घरों से फरार हो जाते हैं। मगर अब सदियों पुराने और जान अजाब में मुब्तला कर देने वाले खटमल के मसले का एक ऐसा घरेलू टोटका सामने आया है जिसकी बदौलत आप इस मसले से निजात हासिल कर सकते हैं। और ये नहायत सस्ता होने के साथ साथ आम आदमी के लिए नहायत आसान और काबिल अमल भी है। इसके लिए आपको किसी खास तरबियत की भी ज़रूरत नहीं। इसे तैयार करने के लिए आपको ये चीज़ें दरकार होंगी। खाने के 2 चम्मच वाशिंग पाउडर, खाने के 2 चम्मच जरासीम कुश मालूल मसलन डिटॉल वगैरह, और 2 गिलास पीने का साफ पानी। इन तमाम चीज़ों को स्प्रे गन वाली बोतल में डालकर खूब अच्छी तरह से हिलाकर मालूल तैयार करके खटमलों पर छिड़क दें, जिसके बाद खटमल सिर्फ 3 सेकंडों में मर जाएंगे। अगर घर में खटमलों की तादाद ज्यादा हो तो इस दवा को तब तक इस्तेमाल करते रहें जब तक खटमल मुकम्मल तौर पर खत्म न हो जाएं। आखिर में ज़रूरी बात यह है कि अपने घर को कीड़ों से पाक रखने का ताल्लुक आपके घर की सफाई सुथराई और हिफ्ज़ान सेहत का ख्याल रखने से है। अपने घर को साफ सुथरा और मुनज़्ज़म रखें और फिर शायद ही आपको ऐसे कीड़े मकोड़ों और इनके जरासीम की तकलीफ़ों से गुजरना पड़े। याद रखें, इन नुस्खा जात में मौजूद अशिया और इनकी खुशबू एलर्जी वाले अशखास के लिए नुकसानदेह हो सकती है, इसलिए ऐसे अशखास एहतियात से काम लें। छिपकली आमतौर पर एक रेंगने वाला जानवर है जो आमतौर पर हमारे घर की छतों और दीवारों पर रेंगती नजर आती है। अगरचे इसकी बाज़ अक़साम जहरीली जरूर होती हैं, मगर आमतौर पर घरों में पाई जाने वाली छिपकलियां जहरीली नहीं होती। अलबत्ता इनको देखकर कराहियत का एहसास जरूर होता है। इस बात की जरा वजाहत करता चलूं कि साइंसी हवाले से छिपकली इस वजह से जहरीली नहीं होती कि ये किसी को काटती नहीं है, और ये भी वो छिपकली है जो आमतौर पर घरों में पाई जाती है। नहीं तो इसकी ऐसी अक़साम भी हैं जिनका साइज मगरमच्छ जितना है, वो पूरे का पूरा इंसान भी निगल लेती हैं, और बाज ऐसी भी हैं जो इंतहाई जहरीली होती हैं और जिस इंसान को काटती हैं वो जानवर नहीं हो सकता। आज तक ऐसा कोई वाकया नोट नहीं किया गया जिसमें किसी घरेलू छिपकली ने किसी को काटा हो और वो अदमे इलाही हो गया हो। अलबत्ता अगर ये किसी खाने में गिर जाए तो पूरे के पूरे घराने की मौत का सबब बन जाती है, और ऐसे कई वाकयात नोट किए जा चुके हैं जिनमें कुछ लोगों की मौत हुई और बहुत से लोगों पर बेहोशी तारी हो गई। इनमें से चंद एक आपको इस वीडियो में भी बताएंगे। तो बात हो रही थी घरेलू छिपकली की। तमाम मुसलमान घरानों का ये मानना है कि छिपकली को मारना इंतहाई सवाब का काम है, और अगर इसको ना भी मारा जाए तो इसको घर से जरूर निकाल दिया जाना चाहिए। इसकी मौजूदगी मनहूसियत का सबब करार दी जाती है, मगर इस बात से बहुत कम लोग वाकिफ होंगे कि इसको मारने का हुक्म मुसलमानों को शरई तौर पर दिया गया है, और अहादीस में इसका कई जगह पर जिक्र मिलता है। तारीख की किताबों का मुताला किया जाए तो ये साबित शुदा हकीकत हमें खुली आंखों से नजर आती है कि जब नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह को एक मानने पर आग में डालने का हुक्म दिया, तो उस वक्त ये वाकया पूरे अर्ज का एक बड़ा वाकया था, जिसका जिक्र इंसानों के अलावा चिरिंद परिंद और जिनों इन सब के दरमियान हुआ। इस मौके पर एक रिवायत के मुताबिक जब चींटी और छिपकली के दरमियान इस वाक़े का जिक्र हुआ तो चींटी ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिमायत की, जबकि छिपकली ने नमरूद को हक बजानब करार दिया। एक और रिवायत के मुताबिक जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया तो इस मौका पर
جب چھوٹے پرندے بھی اپنی استطاعت کے مطابق اپنی چونچ میں پانی بھر بھر کر اس آگ میں ڈال رہے تھے تاکہ یہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو سکے، اس موقع پر یہی چھپکلی تھی جو اس آگ کو اپنی سانسوں سے مزید بھڑکانے کی کوشش کر رہی تھی۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق عربی زبان میں چھپکلی کو وزغ کہا جاتا ہے۔ کچھ لوگ وزغ سے مراد گرگٹ لیتے ہیں، لیکن جمہور علماء نے اسے چھپکلی ہی کہا ہے۔ جب اس کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلائی آگ میں پھونکے مارتی تھی۔ صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء۔ ایک اور حدیث کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وزغ کو قتل کرنے کا حکم دیا اور اسے فاسق قرار دیا۔ صحیح مسلم کتاب السلام۔ ایک اور روایت کے مطابق ایک بار ایک صحابی فقیہ بن مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزاد کردہ ایک غلام عورت جب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئیں تو انہوں نے وہاں پر ایک نیزہ پڑا ہوا دیکھا۔ انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ اس کا کیا مقصد ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ چھپکلی کو مارنے کے لیے رکھا ہوا ہے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے کہ جب سارے جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے تب یہ چھپکلی واحد جانور تھی جس نے اس آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی تھی۔ چھپکلی کو قتل کرنے کے بہت سے دلائل ہیں جن کی بنا پر اسے قتل کرنا مشروع ہے، چاہے اسے کسی بھی چیز کے ساتھ قتل کیا جائے، لیکن جلانا درست نہیں۔ انسان، حیوان، چرند پرند، کسی بھی ذی روح چیز کو جلانا اسلام میں ناجائز و مکروہ ہے۔ صحیحین وغیرہ میں سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا گیا ہے کہ ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے چھپکلیوں کے بارے پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں چھپکلیاں قتل کرنے کا حکم دیا تھا۔ صحیح مسلم۔ صحیح بخاری کی ایک اور روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھپکلیوں کو قتل کرنے کا حکم دیا اور فرمایا یہ ابراہیم علیہ السلام پر پھونک مارتی تھی، یعنی اس آگ پر پھونک مارتی تھی جس میں ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا تھا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں عامر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھپکلی کو مار دینے کا حکم دیا اور اس کا نام چھوٹی فاسق رکھا۔ صحیح مسلم، سنن ابی داؤد۔ چھپکلی کو پہلی ضرب میں قتل کرنا زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے اس کے مقابلہ میں جو اسے دوسری ضرب یا تیسری ضرب میں قتل کرتا ہے۔ اس کی دلیل صحیح مسلم کی روایت کردہ حدیث ہے جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے چھپکلی کو پہلی ضرب میں قتل کیا تو اسے اتنی نیکیاں ملیں گی، اور جس نے دوسری ضرب میں قتل کیا تو اس کو اتنی نیکیاں پہلے سے کم ملیں گی، اور اگر اس نے تیسری ضرب میں قتل کیا تو اس کو اتنی نیکیاں دوسری سے کم ملیں گی۔ صحیح مسلم۔ مذکورہ ثواب اس مسلمان کے لیے ہے جو جرت مند اور کامل نشانے والا ہو۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ شرح میں لکھتے ہیں کہ اس کو پہلی چوٹ میں مارنے کا ثواب اس لیے زیادہ ہے تاکہ لوگ اس کو مارنے میں پہل کریں اور مذکورہ نیکیاں حاصل کریں۔ پہلی چوٹ میں مارنے سے زیادہ نیکیوں کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کو زیادہ تکلیف نہ ہو، مطلب تڑپا کر اس کو قتل نہ کیا جائے، بھلے وہ موذی جانور ہے مگر پھر بھی آقا رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو زیادہ تکلیف سے بچانے کے لیے پہلی چوٹ میں مارنے کو فضیلت دی۔ واللہ تعالی عالم۔ شیخ صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اما قتل الوزغ فإنہ سنت وفیہ اجر عظیم۔ وزغ کا قتل کرنا سنت ہے اور اس میں اجر عظیم ہے۔ فتاوی نور علی۔ چھپکلی کو مارنے کی حکمت اس کا فاسق اور موذی ہونا ہے، یعنی ایذا دینے والی مخلوق ہے، اور ایذا دینے والی مخلوق کو ہلاک کرنے کا اسلام حکم دیتا ہے تاکہ نوع انسانی کو اس کی ایذا سے بچایا جائے۔ کبھی کبھار وہ کھانے میں اپنا لعاب یعنی تھوک ڈال دیتی ہے یا کھانا جھوٹا کر دیتی ہے جو کھانے میں زہریلے اثرات پیدا کرتا ہے جس سے انسانی موت بھی ہو سکتی ہے۔ جب اسے نقصان کا اندیشہ ہو تو اس کو مارنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ انسانی جان کو اس کی ایذا سے بچایا جا سکے۔ شریعت اسلامیہ کا اساسی قاعدہ ہے کہ
کہ الضرر یزالو، ضرر کو زائل کیا جائے۔ چنانچہ اسی حکمت کے پیش نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اقتلوا الاسود فی الصلاۃ الحیۃ والاقرب، سانپ اور بچھو کو نماز میں بھی قتل کر ڈالو۔ ابن ماجہ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے سانپ مارا اس کے لیے 7 نیکیاں ہیں اور جس نے چھپکلی کو مارا اس کے لیے 1 نیکی ہے۔ بہرحال گھروں میں جو چھپکلیاں رہتی ہیں انہیں مارنا چاہیے۔ اگر یہ کسی کھانے میں گر جائے تو اس کے زہریلے اثرات سے بہت نقصان کا اندیشہ ہے۔ انہیں زہریلی ادویات سے بھی مارا جا سکتا ہے۔ گھر میں ان کے سدباب کے لیے سپرے وغیرہ بھی چھڑکی جا سکتی ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایت جو کہ اوپر گزر چکی ہے، جس میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ کو پھونکے مارتی تھی۔ اس روایت میں چھپکلی کی فطرت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے۔ جیسا کہ سانپ اور بچھو کی فطرت ڈنگ مارنا ہے، پس چھپکلی کی فطرت اہل ایمان کی عداوت اور ان کے ساتھ بغض کا اظہار ہے، مگر قتل کرنے کی اصل وجہ اس کا انسان کو نقصان پہنچانا ہی سمجھ آتا ہے۔ کتنے ہی ایسے واقعات سننے اور اخبارات میں پڑھنے کو ملتے ہیں کہ چھپکلی کھانے یا پینے کی کسی شے میں گر گئی اور اس کے زہریلے پن سے اہل خانہ کی موت واقع ہو گئی، یا گھر کے افراد نے کھانا کھایا اس میں چھپکلی گری تھی تو سب کے سب افراد بے ہوش ہو گئے۔ ان میں سے چند واقعات آپ کو سناتے ہیں۔ ایک دفعہ رائے ونڈ میں واقع کالونی ٹیکسٹائل ملز میں صبح کے ناشتے کے لیے تیار چنے میں چھپکلی گرنے سے متعدد مزدوروں کی حالت گیر ہو گئی، جنہیں بروقت تشویشناک حالت میں مقامی سوشل سیکورٹی ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں طبی امداد کے بعد سب کی جان بچائی گئی۔ رحیم یار خان میں زہریلا کھانا کھانے کے باعث میاں بیوی بے ہوش ہو گئے۔ ہوا کچھ یوں کہ عبداللہ ٹاؤن کے رہائشی محمد امین کی اہلیہ نے دوپہر کے وقت کھانا تیار کیا، تاہم اسی دوران چھپکلی سالن میں گر گئی اور اسے پتہ نہ چل سکا، جس سے سالن زہر آلود ہو گیا، جس کے کھانے سے محمد امین اور اس کی اہلیہ اقرا بانو پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ معلوم پڑنے پر ورثاء نے دونوں کو فوری طور پر طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا، جہاں دونوں کو طبی امداد فراہم کی گئی تو ان کی طبیعت کچھ بہتر ہوئی۔ اسی طرح وہاڑی کے علاوہ نوگرہ کے رہائشی منیر احمد کے گھر میں کھانا بنانے کے دوران چھپکلی گر گئی، جس سے کھانا زہریلا ہو گیا۔ زہریلا کھانا کھانے سے 9 افراد ایک ساتھ بے ہوش ہو گئے۔ ہمسایوں کی اطلاع پر ریسکیو عملے نے بے ہوش افراد کو اسپتال منتقل کر دیا۔ متاثرہ افراد کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں طبی امداد دے کر ان کی جان بچائی گئی۔ بھارتی شہر بنگلور کے ایک سکول میں سرکار کی طرف سے دیے جانے والا کھانا کھانے کے بعد 300 بچوں کو ہنگامی حالت میں اسپتال لے جانا پڑا۔ اطلاعات کے مطابق کھانے کے ایک برتن سے مردہ چھپکلی بھی برآمد ہوئی تھی۔ ایک استانی نے بتایا کہ اسکول میں اس وقت پریشان کن صورتحال پیدا ہو گئی تھی جب بچوں کو دوپہر کا کھانا فراہم کیا جا چکا تھا اور کچھ بچوں نے کھا لیا تھا۔ باقی بچوں کو ہم نے کھانا کھانے سے روک دیا اور انہیں فوری طور پر ہسپتال لے گئے اور وہاں ان کو طبی امداد دی گئی۔ سیدہ تبسم نے مزید بتایا کہ تمام طالب علم اللہ کے فضل سے محفوظ رہے۔ آخر میں ایک وضاحت ضروری ہے کہ پاک و ہند میں لوگ عام طور پر گرگٹ کو وزغ یعنی چھپکلی سمجھ کر قتل کرتے ہیں، جبکہ گرگٹ الگ چیز ہے۔ وہ جنگل کی جھاڑیوں میں رہتی ہے اور وزغ یعنی چھپکلی عام طور پر گھروں میں رہتی ہے۔ اس کی وضاحت شروع میں بھی کر دی گئی ہے۔ تو معزز خواتین و حضرات، چھپکلی کو مارنا سنت ہے۔ 1 ضرب میں ماریں گے تو زیادہ ثواب ملے گا، 2 میں ماریں گے تو کم، 3 میں ماریں گے تو مزید کم۔ اگر آپ پہلی ضرب میں اسے مار دیتے ہیں تو ثواب ہے، دوسری ضرب تک اکثر چھپکلی بھاگ جاتی ہے، اس کی دم کٹ جاتی ہے اور یہ فرار ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ایک ہی ضرب میں مارے اور اتنی زور سے مارے کہ یہ فوراً مار جائے۔ اور آج کل مارکیٹ میں سپرے بھی دستیاب ہیں اور اسی طرح ادویات بھی ہیں، تو انہیں اس کے ذریعے بھی مارا جا سکتا ہے۔ تو ان سے چھٹکارا حاصل کریں تاکہ یہ آپ کو نقصان نہ پہنچا سکیں۔